मूंज दे बदले मंगना खिल, तू नैयर इकबाल को मिल। नाजरीन, एजुकेटेड बखर की नए एपिसोड में मैं अब्दुल हक आपको वेलकम करता हूं। आपको पहले इस छोटे से शेर से अंदाजा हो गया होगा कि आज हमारे साथ कौन सी शख्सियत मौजूद है। नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं बखर की मारूफ मजाक की शायरी करने वाले शायर जनाब नैयर इकबाल साहब, जो कि पूरे बखर के अंदर वाहिद ऐसे शायर हैं जो कि मजाक की शायरी करते हैं और इनका सानी बखर में कोई भी नहीं। वो शायर होने के साथ साथ एक बेहतरीन वकील भी हैं और आपको जानकर खुशी होगी आज उनके बारे में कि वो कैसी जिंदगी गुजार रहे हैं, उनकी लाइफ कैसी है, वो वकालत में कैसे हैं, उनको उनकी शायरी कैसी है, उनकी लाइफ कैसी है। तो उसके लिए अपना गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और आपकी मुलाकात करवाते हैं जनाब नैयर इकबाल साहब से। कार जो साथू कन्नी गईए लगदा है थी अन्नी गईए, कार जो साथू कन्नी गईए लगदा है थी अन्नी गईए, निगो सावी लाला सदके यका मोशन भनी गईए। उवें ताबों खुश दिसदा है साकू देख के साह क्यों सुक दई, उवें ताबों खुश दिसदा है साकू देख के साह क्यों सुक दई, लोकां कूचन घुट घुट मिलदा है सादी वार ते मल्ला रुक दई। खिल के नालू लंघी गईए लाजा मेरे कोल नहीं खड़ी, खिल के नालू लंघी गईए लाजा साडे कोल नहीं खड़ी, मैं आखे झट प्यार करूँ हा उस आखे नहीं घरों घरी। थैंक यू वेरी मच सर, आपने अपने कीमती वक्त में हमें टाइम दिया। अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं हमारे फॉर्मल क्वेश्चन के साथ कि सर आपने इब्तदाई तालीम का आगाज़ कहाँ से किया? इब्तदाई तालीम से यहीं से स्टार्ट हुए थे। हमारा जो कल्चर है, हमारा हिसाब याफ्ता के लिए तो अब चेंजिंग आ रही है, तो ये टाट स्कूल, चाह चिमनी स्कूल है, MCI स्कूल है, मॉडल हाई स्कूल, उसके बाद फिर डिग्री कॉलेज। सही। बचपन में तबीयत कैसी तबीयत के आप मालिक थे? मतलब शरारती थे, संजीदा थे, किस तरह की बचपन था आपका? इंतहाई मतलब शर्मीला कह लें, अच्छा। संजीदा। मतलब ज़्यादा ना उसमें ना, आपको एक मज़े की बात बताऊं कि स्कूल लेवल तक ना बिल्कुल किसी फंक्शन में, किसी उसमें स्टेज पर नहीं आया। अच्छा। और सिर्फ ये नहीं है कि नहीं आया, बल्कि ये है कि किसी और लड़के का नाम बुलाया जाता था स्टेज पर, किसी को बुलाया जाता था। छठी सातवीं में थे हम, तो मुझे लगता था कि शायद ये ऐसे किसी न किसी को बुला लेते हैं ना, हालांकि वो पहले से नाम उनके पास होते थे। तो मुझे डर लगता था कि कहीं ऐसे ना हो कि मुझे बुला लें, तो खामखा बंदे को एक टेंशन सी होती थी। सही। तो जब उसमें आए, कॉलेज में आए, तो वहाँ आके फिर ना एक बाकायदा प्लान के साथ कि यार हमारे एक अदबी बैकग्राउंड है, सारा कुछ है, तो इस हवाले से आना चाहिए उसमें, तो वो सारा फिर। अच्छा सर, आप माशाल्लाह एक बहुत अच्छे शायर हैं। आपको कब इस बात का अंदाज़ा हुआ कि आप एक अच्छे शायर भी आपके अंदर एक है छुपा हुआ? मेरे ख्याल में 8वीं-9वीं क्लास से स्टार्ट कर दिया था अच्छा। शेर कहना, लेकिन उस वक्त ये नहीं था कि मज़ाक वाली बात नहीं थी, संजीदा शायरी की तरफ। और अब आपने ये चीज़ डिस्कस हुई है तो मेरे जहन में वो बात आई है, वरना पहले मैंने कभी इस तरफ सोचा भी नहीं है। कि जब कॉलेज में आए तो वहाँ ना तारुफ के लिए कहा गया कि जी सब स्टूडेंट अपना अपना तारुफ कराएं। कोई 100 से ऊपर की क्लास थी, तो 2-4-5 लड़कों से तारुफ हुआ, तो पीरियड ख़त्म हो गया। तो प्रोफेसर फलक शेरलील साहब थे, तो उन्होंने कहा कि इस तरह तो काम नहीं बनेगा, हमने पढ़ाना भी है साथ और इंट्रोडक्शन भी, तो उसके ऐसा करें कि ना आप बीती लिख के ले आएँ सब स्टूडेंट्स ना, तो उससे ये होगा कि एक तो आपकी सलाहियतों का पता चलेगा किस में क्या सलाहियतें, और दूसरी बात ये होगी कि तारुफ भी साहब का ना उसमें हर चीज़ आ जाती। और मज़े की बात ये है कि फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स को ज़्यादा पता नहीं था कि आप बीती, आधे से ज़्यादा लोगों को। तो उसमें उन्होंने किया है कि ऐसे समझ लें जैसे आप कैद आज़म और अल्लामा इकबाल पे लिखते हैं मजमून, जी जी, तो उसी तरह आपने लिखना है, सिर्फ उनकी जगह आपने खुद को ना। सही है। तो मैं घर आया, वालिद साहब को कहा कि जी इसी तरह है तो मैं इसमें शामिल नहीं हूँगा, मैं नहीं लिखूँगा। तो अगले दिन फिर कहा गया कि जी 2 लड़के रह गए हैं, लिख दें। तीसरे दिन फिर कहा गया कि एक बंदा रह गया जी, अब वो भी कौन है जी, पता चला जी नैयर इकबाल है, तो लिखना है आपने भी। सही। तो खैर
अगले दिन मैंने जाके अब्बू को कहा कि जी वो तो कहते हैं लाजमी लिखना है, और मैं क्या लिखूँ, मुझसे नहीं लिखा जा रहा। तो उन्होंने कहा जो आपकी डायरी में लिखी हुई एक चीज़ है ना 4-5 साल से मैं देख रहा हूँ, उसी को थोड़ा ना एक्सटेंड करके तो आप ना उसमें तरमीम कर लें। मैंने कहा वो तो ऐसे मज़ाहिया सा शुगली से लिखो, उसमें क्या है? कहते हैं वही तो मुनफरिद चीज़ है, तो आप ना वो लिख के ना। तो मैं लिख के ले गया, वो रोज़ाना के 4-5 मजमून ना चेक करके ला देते थे। अच्छा। कि ये जी ये आ गया, तो आखिरी वाला ना नहीं दिया उन्होंने मेरा मजमून। मैंने कहा शायद आगे पीछे हो गया, बात ख़त्म। तो अगले दिन लड़कों ने कहा जी आपने ये नहीं बताया कि कौन फर्स्ट है कौन सेकंड है, उस तरह को कोई। उन्होंने कहा जी जो फर्स्ट है ना मजमून वो मेरे पास है, और अभी तक मैं डेली उसे सोते वक्त पढ़ता हूँ और बड़ा ना वेरी गुड। लुत्फ़अंदोज़ होता हूँ उससे। मुझे अंदाज़ा हो गया कि सारे मेरी तरफ देखने लग गए कि यही कह रहा था कि इसका ना नहीं मिला भाई मजमून। तो मतलब मेरी इब्तदा नसर से हुई है, नज़म से नहीं हुई। सही। उसके बाद फिर उन्होंने मुझे हौसला अफजाई करना शुरू की, डेली 5-7 मिनट देते थे क्लास में, क्या आपने बोलना है। सही। तो वहाँ से फिर मज़ाक की तरफ आई। माशाल्लाह। तो मैं उन टीचर का नाम जान सकता हूँ? जी बिल्कुल, मैंने पहले भी शायद मेंशन किया है, प्रोफेसर फलक शेरलील साहब। फलक शेरलील साहब, बिल्कुल। क्लास में उन्होंने मुझे प्रमोट की है, उन्होंने मतलब हौसला अफजाई की है। फिर जब उनसे हो गया, मतलब उन्होंने देखा है कि मतलब मेरी तरफ से पॉलिश हो गया जितना हो सकता है, तो फिर प्रोफेसर मुनीर बलोच साहब हैं। सही। हाँ, तो उन्होंने फिर वैसे जो कॉलेज में फंक्शन होते थे तो वो जितना हो सकता था मौका देते थे, हौसला अफजाई करते थे। ठीक। यानी कि आपकी बेस मिडिल क्लास से थी? हाँ जी, शायरी के हवाले से वो थी, लेकिन वो बिल्कुल संजीदा और ना ये मज़ाक की तरफ मतलब है कि कॉलेज में आया हूँ तो उसके बाद। अच्छा, मज़ाक में कॉलेज के बाद आए हैं आप। ठीक। अच्छा सर, आजकल देखा जाए तो इश्क, प्यार, मोहब्बत, इसकी शायरी बड़ी लोग धड़ल्ले से करते हैं, बहुत ज़्यादा आम है शायरी करना। उसकी कुछ वजह हमारा शायद माशरा इस तरीके से सुनना पसंद करता है, और कुछ है कि यानी कि मज़ाक की शायरी करना थोड़ा सा मुश्किल है, बड़ा मुश्किल टॉपिक है मज़ाक की शायरी करना। तो सर आपको कैसे इसका शौक़ चढ़ा, कैसे आप इस तरफ आए? एक तो उसकी सबसे बड़ी इंस्पिरेशन जो थी ना, वो अब्दुल्ला यज़दानी साहब थे, DI खान के मशहूर शायर। सही। तो जब वालिद साहब के साथ शुरू से जाता था मुशायरों में जी, वालिद साहब थे, हमारे साथ एक पड़ोसी हैं, चचा हैं हमारे, तो गुलाम जिलानी अंजुम मलिक फौत हो चुके हैं, अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए। तो वो इकट्ठे वालिद साहब और वो मुशायरों में जाते थे, तो मैं भी उनके साथ जाता था। तो मैं वहाँ सुनता था कि बाकी साहब को जी सुना जा रहा है, और जब अब्दुल्ला यज़दानी की बारी आती है तो जी एक अलहदा माहौल बन जाता है। और कई बार ऐसा भी होता था कि उनका नाम लिखा जाता था पोस्टर्स पे, बैनर्स पे, और शायद उन्हें मदऊ नहीं भी किया जाता था, तो अवाम को ये बहकावा दिया जाता है कि वो आ रहे हैं ना, तो उस वजह से अवाम उनको सुनने के लिए। तो वो ज़हन में आया कि यार कभी इस तरह का ना हम भी स्टेज पे हैं और इस तरह का हो, तो वो शायद ये वजह भी थी। दूसरा एक नेचुरली होता है, अल्लाह की तरफ से है। बिल्कुल हो सकती है। सही। हमारा आप अगला जो सवाल था इससे रिलेटेड ही था कि आप मज़ाही शायर हैं, वो तंज़ो मिजाज सिर्फ शायरी की हद तक महदूद है, या आपकी नेचुरल लाइफ के अंदर, आपकी अपनी डेली लाइफ के अंदर भी आपका ऐसा ही मिजाज है? बिल्कुल है बॉस, डेली लाइफ के अंदर भी इसी तरह है, सारा कुछ है। लेकिन उसकी एक और बात है कि हर इंसान के हालात कभी किसी तरह हैं, कभी किसी तरह। एक आपको मज़े की बात बताऊं कि हमारे मरूफ अदाकार हैं इरफान खोसट साहब। सही। तो वो सुनाते हैं कि एक दफ़ा कहीं ना पेट्रोल पंप पे खड़े थे वो, तो वो कहीं पेट्रोल पंप पे खड़े थे, तो अचानक ना एक उनका मदा आ गया, फ़ैन आ गया, उनका परस्तार आ गया। तो वो बड़े गौर से देखने लगा ना इरफान खोसट साहब को। अच्छा। तो देख के कहता है जी क्या चक्कर है, आज आप ना बड़े संजीदा खड़े हैं, बड़े संजीदा दिखाई देते हैं। इरफान खोसट साहब हंसे और कहने लगे हाँ यार आज पता नहीं क्यों संजीदा हूँ, हालांकि पहले तो मैं लीटर पेट्रोल का डलवाते 5-7 ठूम के साथ लगा लेता हूँ। मकसद है लोगों को तवक्को होती है कि हर वक्त एक ही उस मूड में ना। बिल्कुल। इंसान है कभी किसी मूड में, कभी किसी मूड में। बस इसीलिए आपसे मैंने भी ये सवाल किया, हमारे नाजरीन जो है उनके जहन में होगा कि नैयर साहब कैसी पर्सनैलिटी रखते हैं। होता है हालात के बाद बाज़ औक़ात बंदा, लेकिन ज़्यादातर आप कह लें कि 70-80% बंदा जी कोशिश करता है कि इसी मूड में ही होता है, लेकिन कभी कभार। ठीक। अच्छा सर, नैयर साहब, आप जो है मज़ाहिया शायर के साथ साथ जो है अब माशाल्लाह वकील भी हैं, तो कभी अदालत के अंदर जो है केस की जरा के दौरान जो है आपने शायरी भी की, या कभी किसी जज ने आपसे कहा कि यार शायरी की सुना दो थोड़ी सी, फरमाइश की कभी? इस तरह का नहीं है, मकसद है कि मैं आपको उसकी बेस बताऊं कि वकालत की तरफ क्यों। तो वो एक शेख साहब थे, पहले उनसे शेखों से माजरत के अक्सर नाराज़ रहते हैं।
ایک شیخ صاحب نے اپنے بیٹے کو کہا کہ یار میری خواہش ہے کہ تم بڑے ہو کے نا وکیل بنو, وکالت کرو. تو وہ ظاہر ہوا میں آ گیا, بچہ بڑا خوش ہوا, کالر اوپر کر لی کہ جی آپ کو مجھ میں ایسی کون سی خوبی ہے, ایسا کون سا ٹیلنٹ نظر آیا کہ آپ نے مجھے مشورہ دیا ہے کہ وکالت میں ہے نا. انہوں نے کہا ریلیکس, ایسی کوئی بات نہیں ہے, میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ میرا جو ولیمے والا کوٹ ہے نا وہ کافی عرصے سے صندوق میں پڑا ہے تو کسی استعمال میں آ جائے نا. تو والد صاحب کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچمنٹ ہونے کی وجہ سے وہ وکالت میں تھے. اچھا, تو اس طرف آنا ہوا, لیکن نا پریزنٹیشن بہت کم ہوتا ہے کہ بندہ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے. صحیح صحیح صحیح. تو ویسے جاتے ہیں گابشو والد صاحب کے ساتھ, 2008 سے جا رہا ہوں کورس میں والد صاحب کے ساتھ. تو ایک ریلیشن بن چکا ہے صاحب کے ساتھ, ڈیلی بندہ نہ جائے نا تو دوستوں کی کال ہیں کیوں نہیں آ رہے, آ جائیں. باقی زیادہ اس طرف نہیں ہوتا. یہاں تک ہے چیمبرز میں ویسے جاتے ہیں اہلکاروں کے ساتھ گپ شپ, تو وہ شغل میلہ لگا رہتا ہے. صحیح صحیح, یعنی کہ ایسا کوئی سین نہیں ہوا آپ کے ساتھ؟ نہیں. ٹھیک ٹھیک. اچھا, آپ نے بتایا کہ آپ کے والد صاحب شاعر بھی تھے, وکیل بھی تھے, شاعر بھی تھے, اور آپ نے یہ بھی بتایا تھا کہ آپ کے دادا جی بھی شاعر تھے. تو 3 نسلوں سے جو ہے آپ شاعری کرتے آ رہے ہیں, اس کا آغاز کیسے ہوا تھا؟ یہ تو جب شروع سے ہی دادا جان کا تو نہیں پتا کہ کب سے انہوں نے سٹارٹ کیا, کیسے سٹارٹ کیا. والد صاحب کی بھی دادا جان کے ساتھ زیادہ اٹیچمنٹ تھی, مطلب 5 بیٹے تھے تو 5 میں بہت زیادہ ان کی اٹیچمنٹ تھی دادا جان کے ساتھ. تو وہ اسی طرح شعبہ تعلیم میں بھی گئے, دادا جان بھی شعبہ تعلیم میں تھے, وہ بھی گئے. پھر شاعری کی طرف بھی اسی طرح ایک سلسلہ خاندان میں. اور بھی ہمارے کزن ہیں سجاد حسین کلیم, وہ بھی شاعر ہیں. 1-2 اور بھی اب ینگ میں آ رہے ہیں. مثلا ہے ایک شروع سے تعلیم کی طرف اور ادبی اس میں نا سلسلہ چل رہا ہے. صحیح. تو کیا سر یہ سلسلہ جو ہے آگے بھی منتقل ہو رہا ہے نئی نسل میں؟ ہاں ہو رہا ہے, ویسے ہو رہا ہے, لیکن اپنے مطلب ہمارے فیملی, آپ کی فیملی کی بات کر رہا ہوں, آپ کی فیملی میں مطلب کوئی بھتیجا ہو گیا کوئی اس کے اندر بھی؟ اچھا, ابھی ایسا کوئی آثار نظر نہیں آ رہے, بچے چھوٹے ہیں ابھی. ٹھیک ٹھیک. وہ پھر وقت کے ساتھ جب ان کی عمر بڑی ہوگی تو پتہ چلے گا کہ, لیکن کہتے ہیں کہ اللہ کرے نہ آئے بندہ نا پھر شاعری کرتا ہے تو پھر بس اور باقی شعبوں کی طرف نا. اچھا, آپ کیا خاندان کے پہلے مزاحیہ شاعر ہیں, یا پہلے والد صاحب اور آپ کے دادا وہ بھی مزاحیہ ہی شاعری کرتے تھے؟ محفل میں, عام محفل میں بہت زیادہ طنز و مزاح, گپ شغل سارا کچھ ہوتا تھا, لیکن جب شاعری کی طرف میں پہلا. ٹھیک ٹھیک. اچھا سر, آپ خاندان کی جیسا بتا رہے ہیں بالکل پہلے مزاح کے شاعر ہیں, تو جب آپ نے مزاح کی طرف گئے تو کیا گھر والوں کی طرف سے کوئی مخالفت ہوئی؟ اس میں تو ایسی مخالفت میں جنرل سی بات ہے, وہ تو اس میں مخالفت والی تو کوئی ایسی. اچھا, ان کے کیا تاثرات تھے؟ تاثرات ویسے تو کچھ نہیں تھے. یہ ہے کہ جب والد صاحب اور میں گپ شپ پہ بیٹھتے تھے تو کوئی نہ کوئی اس میں حوالہ آتا تھا, تو شعر میں نے سنا دیا یا انہوں نے سنا دیا, تو گھر والے کہتے تھے اب یہ محفل لگ گئی, اب پتہ نہیں کب ختم ہوتی ہے. 2 شاعر اکٹھے بیٹھ گئے ہیں, بس اب یہ رات کو 12-1 بجا کے اٹھیں گے. بالکل صحیح. چلیں, بڑا مزہ آتا ہوگا آپ کے اپنے والد صاحب کے ساتھ, بہت اچھا ٹائم گزرتا ہے بندے کا. اچھا سر, ہمارے معاشرے میں کافی مسائل ہیں جس کی وجہ سے ہر انسان پریشانیوں میں گھرا ہوا ہے. ایسے میں سر کسی کو ہنسانا, اس کو یعنی کہ محظوظ کرنا ایک بڑا کمپلیکیٹڈ کام ہے. سر کیسے آپ اس کو کر لیتے ہیں؟ بس اس طرف اللہ کا شکر ہے کہ اس طرف آئے. میں آپ کو بتاؤں کہ 2004 میں غالباً میں نے پہلا مشاعرہ پڑھا تھا کامرس کالج بکھر میں, جی, سعید عاصم صاحب کی نظامت میں. تو اس کے بعد اب تک میں درجنوں لوگ گنوا سکتا ہوں جو سنجیدہ شاعری میں آئے ہیں, جنہوں نے اپنا نام بنایا ہے. بہت سے ہیں, اب میں کسی 1-2 کا نام لوں گا, باقی رہ جائیں گے. کافی سارے ہیں جو صرف نہ صرف بکھر لیول تک بلکہ قومی لیول تک گئے ہیں. اچھے مطلب انہوں نے ٹی وی چینلز پہ بہت کچھ نام کمایا ہے, بہت آگے گئے ہیں میڈیا پہ. تو مزاح میں ابھی تک میرے بعد کوئی نہیں آیا. زبردست. تو یہ چیز ایک طرف, تو اب تک تو میں کہتا تھا یہ اچھی بات ہے کہ جی خود ہی خود ہوں, لیکن اب وہ فیل ہوتا ہے کہ جو ایک کمپٹیشن میں مزہ آتا ہے نا, بالکل کچھ نہ کچھ بندے کو نہیں, تو وہ بندہ سستی کا شکار ہو جاتا ہے اگر کمپٹیشن نہ ہو تو. وہ ایک عجیب سی بات ہے کہ ابھی تک کوئی بھی اس طرح نا کہہ سکتے ہیں یو آر اے ون مین آرمی. اسی طرح بالکل. ٹھیک ہے, چلیں زبردست ہو گیا. اچھا, ہمارا عدالتی نظام کیا ایک عام انسان کو آسان اور سستا انصاف دلا سکتا ہے؟ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں, 100% نہیں, تھوڑا بہت ہو رہا ہے, لیکن اس کو فل نہیں ہو کہہ سکتے.
لیکن آپ دوسری طرف دیکھیں کہ ابھی تک ہمارا جو ویسے رسم و رواج ہے وہ ہم جہاں سے آئے ہیں مطلب جو پاک و ہند بر صغیر پاک و ہند کا سسٹم تھا، تو ہم بہت سی وہ رسومات ہمارے اندر ہندوانہ رسومات، شادی بیاہ، سارے کچھ معاملات بہت سے ہیں کہ جہیز کی وجہ سے لڑکیاں بیٹھی رہتی ہیں، بہت سے معاملے اس قسم کے ڈیٹیل ہے وہ ایک، تو وہ ہے ہمارا جو قانون ہے وہ یورپ کو ہم فالو کر رہے ہیں، اچھا تو ہم کہلانے میں مسلمان ہیں کہ یہ مسلمان ہیں، تو یہ چیزیں یہاں ان کا حل ہو ہی نہیں سکتا، بہت مشکل ہے، کچھ لوگوں میں اتنی خامیاں ہیں کہ بڑی بڑی پیاری خوبصورت آپ نے بات کی کہ ہیں ہم مسلم، رسومات ہمارے ہندوانہ ہیں، ہندوانہ اور ہمارا جو عدلیہ کا نظام ہے وہ یورپن ہے، یورپن میں کیسے کسی کو کچھ مل سکتا ہے؟ بڑی خوبصورت بات کی آپ نے، زبردست۔ اچھا سر، شاعری اور وکالت میں سے اگر کوئی ایک چیز کو چوز کرنا پڑے کس کو چوز کریں گے؟ میرے خیال میں کر چکا ہوں میں، اچھا یہ تھا کہ اب نا لا کے بعد ایم اے پاک اسٹڈی کی ہے، ایم اے اردو کا بھی اب سٹارٹ کیے ہوئے ساتھ، تو دوستوں کو یہی پریشر ہے جو ساتھ ہے نا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ساتھ منسلک ہیں دوست، تو کہتے ہیں کہ یار وہ آپ کا شعبہ نہیں ہے، ادھر آپ مس فٹ ہیں ہمارے خیال میں، تو آپ اس طرف آئیں، شاعری کی تو طرف۔ شاید آنے والے ٹائم میں اس طرف ہوں گا۔ اچھا گھر میں کبھی ماحول سرد گرم ہو جاتا ہے، بھائیوں میں بہنوں میں ایسے تھوڑی بہت لگ جاتی ہے، نوک جھوک ہو جاتی ہے، تو اس میں وکیل بن کے جرا کر کے مزید ماحول کو گرماتے ہیں یا شاعر بن کے ماحول کو ذرا ٹھنڈا کر دیتے ہیں؟ مزاج شاعرانہ ماحول چلتا ہے ہر جگہ نا، شاعرانہ ماحول چلتا ہے، گپ شگل میں سارا کچھ، یا آپ شاید 2-3 شعر پڑھتے ہوں گے تو کہتے ہیں نہیں بس اس سے زیادہ پڑھے، چپ کر کے بیٹھ جاؤ سائڈ پہ، شگل میلے مطلب ہے کہ شغل میلہ لگا کے رکھتے ہیں آپ، صحیح۔ اچھا سر، آپ نے بکر میں فرینڈز کلب کے نام سے ایک تنظیم کا آغاز کیا تھا جس کا مقصد لوگوں کو موبائل اور ٹی وی سے نکال کر ایک دفعہ پھر سے بیٹھک کے کلچر میں ماحول میں لے کے آنا تھا، تو یہ کوشش کس حد تک کامیاب رہی اور یہ خیال کیسے آیا آپ کو؟ 2008 میں 10 اگست 2008 میں نے میرے دوست کے ساتھ، محمد اسد خان ہے ٹیچر ہیں، تنویر بھٹی ہیں، رائے تنویر بھٹی صحافی ہیں، بکر کے مشہور صحافی ہیں، اس کے علاوہ اقبال انصاری صاحب ہیں، باقی دوست ہیں 3-4، تو ہم نے مل کے اس کو سٹارٹ کیا تھا، تو سلسلہ تھوڑا بہت ہی چل رہا ہے۔ آج کل ہمارے ایک بہت اچھے دوست ہیں عبدالحق خان صاحب، ان کے انڈر ہے یہ، تو امید ہے کہ آنے والے وقتوں میں یہ مزید اچھے طریقے سے چلے گی۔ اس کا مقصد یہی تھا کہ جو ہم اپنے نا کلچر سے، یہ جو اب ہے نا سوشل میڈیا، ویسے ٹی وی چینلز وغیرہ، یہ چیزیں نا ہمیں اپنے کلچر سے دور کر رہی ہیں، تو اپنے کلچر کے ساتھ اٹیچ رہنا، دوسرے دوستوں کو باقیوں کو سب کو اٹیچ رکھنا، تو یہ مقصد تھا، کافی حد تک اس میں کامیاب جا رہے ہیں الحمدللہ، مزید بہتری آ رہی ہے وقت کے ساتھ ساتھ۔ تو بکر فرینڈز کلب کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ بالکل، نوجوان نسل کی نمائندہ تنظیم ہے، تو خواہش ہے کہ نوجوان دوست اس کا حصہ بنیں، اس میں شامل ہوں، اس کی کچھ عرصے تک باقاعدہ اس کی دوبارہ ممبرشپ شروع کر رہے ہیں نئے سرے سے، اس میں ہر شعبے کے لوگوں کو نا ایڈ کرنا چاہتے ہیں، کہ یہ نہ ہو کہ ایک وکالت ہے یا ایجوکیشن ہے یا کوئی ایک شعبہ، ہر شعبے کا بندہ اس میں نا ایڈ کرنا چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ یہ اب مہم باقاعدہ طور پہ کمپین شروع کریں گے تو دوستوں کو انشاءاللہ ضرور۔ اکثر شاعر دیکھنے میں کافی حساس طبیعت کے مالک ہوتے ہیں، بطور شاعر آپ کو معاشرے سے کوئی شکوہ؟ معاشرے سے نہیں، کوئی ایسی بات نہیں، ہر کسی نے اپنا نہ وہ کرنا ہوتا ہے۔ ایک معروف شاعر ادیب تھے، تو ان کا آخری دنوں میں اب نہیں ہے، اس میں دنیا میں نہیں ہے، تو ان کا آخری دنوں میں ایک انٹرویو ٹائپ وہ دکھایا گیا تھا، تو انہیں بتایا گیا تھا کہ وہ بری حالت میں بیمار ہیں، بیڈ پہ ہیں، تو حکومت کچھ نہیں کر رہی، حالانکہ انہوں نے قوم کے لیے اتنا کچھ کیا ہے۔ ساتھ جو ایک المیہ تھا کہ وہ دکھا رہے تھے کہ ان کے جو ہاتھ پاؤں کے ناخن ہیں نا، تو اتنے بڑے ہوئے ہیں جی، تو وہ اب آ کے کسی اور نے آ کے وہ کرنا ہے خیال، فیملی نے کرنا ہے سارا، جو ہم اپنا ایک بہترین ٹائم ہوتا ہے نا، وہ ٹھیک ہے آپ دیں، انٹرٹین کریں لوگوں کو سارا کچھ، لیکن اپنے لیے جو کچھ کرنا ہوتا ہے آپ نے خود کرنا ہوتا ہے۔ اگر آپ یہ کہیں کہ کوئی بندہ اور آ کے آپ کو اس کے، وہ چیز نہیں ہے بالکل۔ ویسے ہونا چاہیے کوئی اس طرح کا سلسلہ کہ مطلب یہ ایک تخلیقی کام ہے، اس کی حوصلہ افزائی کے لیے اس قسم کا طریقہ کار ہو کہ اس کو نا مالی معاونات، فائنانشلی اس کو ٹینشنیں نہ ہو، تو بندہ بہتر طریقے سے اپنے تخلیقات وہ کر سکتا ہے۔ ساتھ یہ ہو جھنجھٹ روزی روٹی والا تو ظاہر ہے پھر بندہ وہ اس لیول پہ نہیں ہو سوچ سکتا۔ صحیح۔ اچھا سر، شاعری کا معاشرے کے بناؤ اور بگاڑ کے اندر کس حد تک کردار ہے؟
بہت بڑا کردار ہے آپ کا. جو میرے خیال میں یہ پاکستان ہے, آپ کا ملک ہے, تو یہ ایک شاعر کا خواب ہے. شاعر نے خواب دیکھا, اس نے جی آگے سنایا خواب, سب اس پہ مطلب یکجان ہو گئے, چل پڑے. تو آپ کا پورا ایک مطلب ایک ملک کی ایک خواب کے اس پہ ہے. بالکل ایک شاعر کے خواب کے شاعر کا اوپر خواب ہے. اس سے زیادہ آپ اور اس پہ کیا اتنی بڑی ایگزامپل پوری دنیا کے اندر. بہت بڑی example. زبردست. اللہ تعالیٰ جو ہے درجات بلند فرمائے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے, تو اس میں کوئی شک نہیں. اور باقی ان تمام ساتھیوں کے جنہوں نے ان کے ساتھ لبیک کہا ان کو. اچھا سر, ایک وقت تھا جب شعراء حضرات انقلاب برپا کرتے نظر آتے تھے, جیسے بھی ہم بات کر رہے تھے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی کہ پاکستان بننے سے پہلے جو ہے یہ صورتحال تھی, اور خاص طور پر 70 کی دہائی انقلابی شعراء کا عوام پر بہت اثر تھا, اثر و رسوخ نظر آتا تھا. اب ویسے حالات نظر نہیں آتے, اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ پیچھے ہے کہ میرے خیال میں پہلے ادبی تنظیمیں ہوا کرتی تھیں. وہی بات ہے کہ ادب کی آبیاری کرنے والے لوگ تھے, حوصلہ افزائی کرنے والے لوگ زیادہ تھے. اب میں کہوں گا کہ شاید بہت سے دوستوں کو یہ بات ناگوار گزرے کہ ادبی تنظیموں کی جگہ اب لابی سسٹم ہے, ہر کوئی اپنی لابی کو پروموٹ کر رہا ہے. اس طرح وہ ادب تخلیق نہیں ہوتا, وہ چیزیں نہیں بنتی. بالکل. اس سے ہٹ کر ہمیں سوچنا ہوگا کہ ادب کے لیے ان چیزوں کے لیے کوئی سرحد نہیں ہوتی. جب کہتے ہیں کہ ان کے لیے سرحد بھی نہیں ہے, یہ نہیں ہے کہ اس ملک کا اب انڈیا کے شعراء کو یہاں جو اچھے پڑھنے والے ان کو سنا جاتا ہے, یہاں والے وہاں جا کے پڑھ رہے ہیں. بالکل. جب وہ سرحدیں نہیں ہیں تو آپس میں اس قسم کے کیوں لابی سسٹم میں لے آئیں. یہ اس چیز ہے نا, اس کو جتنا اس کی حوصلہ افزائی کی جائے, مل جل کر اس کے لیے کام کیا یعنی کہ مین چیز ہے کہ اس کے اوپر جو ہے کوئی سرپرستی نہیں کی گئی. اس طرح کی سرپرستی نہیں ہے. خود ہمارے اندر بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ جیسے نا اب بڑے بڑے ادارے ہیں. پچھلے دنوں ہم نے ایک مشاعرہ کروانا تھا, تو اس کے لیے ہم مختلف اداروں میں گئے کہ کہاں نا وینیو کے حساب سے کہاں وینیو بہتر رہے گا. تو ضلع کونسل سے لے کے تحصیل کونسل, باقی اداروں کے جو حال ہیں, تو بہت بہترین جگہیں پڑی ہیں پروگرام کرانے کے لیے. وہ بھی کہتے ہیں کہ جی آپ آئیں, ویلکم, ہم آپ کو ساتھ عملہ دیں گے, اپنا سرو کرنے والا سارا کچھ جو ہمارے سے ہو سکے گا, اسپانسرشپ جو بھی. لیکن اب وہ کون کرے جب ہم خود اس چیز میں اتنے انٹرسٹڈ نہیں ہیں. بالکل بالکل. پرانے وقتوں میں تھا کہ شاعر حضرات صرف نا وظیفوں پہ نا مطلب دربار سے جو وظیفہ مل رہا ہے اس قسم کی ہوتی ہے. تو ماشاءاللہ اچھے اچھے ویل ایجوکیٹڈ ہیں, اچھی اچھی جابز والے ہیں, تو کر سکتے ہیں خود سے بھی بہت. بالکل. مطلب صرف اس کا نا وہ چیز نہیں ہے کہ بندہ خود ایک اس میں ہونا اپنے اندر. ہمیں چاہیے کہ ہم مل جل کے اس کو. بالکل بالکل. اچھا سر, آپ کی نظر میں تعلیم کتنی ضروری ہے؟ کیونکہ ہمارا ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہے, ایجوکیٹڈ بکھر ہیں, آپ بھی ماشاءاللہ تعلیم یافتہ ہیں. تعلیم نہیں ہے, تعلیم تو چل رہی ہے, تعلیم بہت اچھی ہو رہی ہے, بہت سے ملکوں سے بہتر ہے. میں کہتا ہوں ہمارا نظام صحیح چل رہا ہے, مجھے اس سے کوئی نہیں. لیکن جو پورا لفظ ہے تعلیم و تربیت, ایک دفعہ بچے آئے اسکول سے تو ان کے ہاتھ وہ رزلٹ کارڈ کے ساتھ نا ایک لیٹر سا تھا پرنسپل کی طرف سے, تو اس پہ لکھا ہوا تھا, بہت پیاری تحریر تھی وہ, اکثر میں کوٹ کرتا رہتا ہوں مختلف باتوں میں, کہ یہ جو بچے ہیں نا ہمارے پاس 20 یا 30% ٹائم ہمارے پاس ہوتے ہیں دن کا نا, 20 یا 30%, باقی انہوں نے آپ کے پاس ہونا ہے. تو آپ یہ نہ کریں کہ آپ نے جی اس کا اسکول میں ایڈمیشن کرا دیا ہے تو آپ اس سے بری و ذمہ ہے, وہ اسکول جانے, ٹیچرز جانے اور وہ جانے. اس کی تربیت جو ہے سارا کچھ کرنا ہے وہ آپ نے کرنا ہے خود. صحیح. تربیت والا مسئلہ ہے بہت زیادہ. اگر وہ پورا لفظ تعلیم و تربیت ہے, اگر وہ تربیت ساتھ ہو تو پھر تو اس کی کتنی اہمیت ہے؟ بالکل بہت اہمیت ہے. صرف لفظ تعلیم جو ہے کچھ نہیں ہے. بہت سے اچھے اچھے پڑھے لکھے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ شاید لگتا بھی نہیں ہے کہ ان کی گفتگو سے, ان کے میل ملاپ سے, اٹھنے بیٹھنے سے شاید کہ اتنی تعلیم ان کے پاس. یعنی کہ یہ کہنا صحیح رہے گا کہ آج چونکہ ایڈوانس دور ہو گیا ہے, ٹیکنالوجی کو یوز کیا جا رہا ہے, سوشل میڈیا عام ہو گیا, سوشل میڈیا کے اوپر اور اس طرح کے جتنے بھی مسائل اور جتنے بھی گندگی پھیلی ہوئی ہے, یہ ان تعلیم یافتہ لوگوں کی وجہ سے ہے جن کی تربیت اچھی نہیں ہوئی. بالکل تربیت نہیں, تعلیم ہے تربیت, وہی بات ہے. بہت اچھے طریقے سے آپ نے اس کو ایکسپلین کر دیا. تو تربیت ساتھ نہ ہونا نا, وہ کہتا ہے کہ محمود ہاشمی صاحب میاں والی کے, ان کا ایک شعر ہے کہ میں نہیں مانتا کاغذ پہ لکھا شجر نصب, بات کرنے سے قبیلے کا پتہ چلتا ہے. واہ واہ واہ. تو اس کے تعلیم کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ جو آپ کی ڈگریاں ہیں, آپ کی سندیں ہیں, یہ آپ کے تعلیمی اخراجات کی رسیدیں ہیں. بالکل. باقی آپ کا رویہ, آپ کا انداز وہ بتاتا ہے کہ آپ کتنے تعلیم یافتہ, کتنے تعلیم یافتہ یا کتنے تربیت یافتہ ہیں. اچھا سر, زندگی میں کوئی پچھتاوا؟ نہیں, شکر الحمدللہ کوئی بھی نہیں. والد صاحب کی 5 سال خدمت کی ہے, بیڈ پیشنٹ رہے ہیں, آخر پہ ان کی بھرپور خدمت کی ہے. اب والدہ ہیں تو ان کے لیے بھی کر رہا ہوں.
एक ही है कि जिन्होंने प्रमोट किया, जिन्होंने बहुत मतलब सरपरस्ती की, हौसला अफजाई की, असातिज़ा मोहसिन है हमारे, उनको शायद उस हद तक हम नहीं वापस वो कर पाए, ना कर सकते हैं, उनका बहुत बड़ा एहसान है। ये है थोड़ा बात की सही। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, कोई ज़िंदगी का ऐसा फैसला जिसको आपने जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी में खुशगवार तब्दीली आई हो, आप कहते हैं यार एक्सीलेंट, ये मेरा फैसला बड़ा मज़ेदार था यार, शुक्र है ये कर दिया था मैंने, मज़ा आ ये गया। ला वाला ला को जो किया है तो ये बहुत अच्छा फैसला था। तो इसमें वाले साहब का बहुत बड़ा हाथ है, उन्होंने गाइड किया, उनकी सरपरस्ती थी, वाले साहब भी हैं, टीचर भी थे। तो अच्छा, आज आपने हमें वो नज़म सुनानी है जो सबसे ज़्यादा मशहूर है। बिल्कुल, बहुत सा वो कलाम है उसमें ना, जैसे वो अनवर मसूद साहब हैं, जी। तो जितना मर्जी वो नया लिख के ले जाते हैं, जितना वो करते हैं, मुझे अक्सर कहा जाता है कि आप वही चीज़ें रिपीट भी करते हैं ज़्यादा। मैंने कहा वो जो चीज़ पॉपुलर हो जाए तो ऑटोमेटिक एक फरमाइश उसकी होना शुरू हो जाती है, उसके बगैर बंदा अधूरा होता है। अब उनकी वो नज़म है बुनैन वाली, बुनैन लैंड जानते हो, जी जी। तो आप वो जितना मर्जी जाके ताज़ा कलाम सुनाएं, जितना मर्जी नया कलाम सुनाएं, लोग कहेंगे बुनैन सुनाओ, सुन तो लेते हैं कि ठीक है जी, अब इतना बड़ी शख्सियत आई बैठी है तो सुनते हैं, लेकिन आखिर पे बात वही होती है कि जी वो बुनैन वाला ना। सही। तो नज़म है कि फेसबुक सोशल मीडिया के हवाले से, सुनो है फेसबुक वालो, गोरो सांवलो कालो, स्कूलों कॉलेजों वालो, मोहब्बत सोच कर करना, यहाँ बुशरा की आईडी से बशीरा चैट करता है, दिखाकर झूठी तस्वीरें, सुनाकर झूठे अफसाने, तुम्हारे जैसे रांझों का वो मलिया मेट करता है। ये काफ़ी ना वायरल हुई है सोशल मीडिया पे, और कहीं पे उसके साथ वो लिखी हुई थी कैप्शन, बड़ा मैं हंसता रहा हूँ उस पर, जो लिखा हुआ था कि जी फेक आईडीज का सड़ा हुआ शायर। तो शायद वो कम्प्लीमेंट लोगों का आ गया। सही। अच्छा, अभी मौजूदा आपने जो रिसेंटली लिखा हो कोई नज़म, कोई कथा, तो वो जो पहले दफ़ा आप लोगों को बताना सुनाना चाह रहे हो? एक कत्ता है पहले का लिखा हुआ है, लेकिन वो जहाँ पढ़ता हूँ ना, अजीब सा मसला आता है कि वो है मेहमान खुसूसी के हवाले से, मेहमान खुसूसी का जिक्र आता है। अच्छा। तो जिस तकरीब में पढ़े तो अक्सर लोगों को वो कह रहा हूँ कि समाज शऊर है कि वो समझते हैं कि जी इसको हिट कर दिया हमारे मेहमान को ना। सही सही। जर्नल है कि होकर रहेगा अब तो करप्शन का खात्मा, होकर रहेगा अब तो करप्शन का खात्मा, पैदा हुए हैं ऐसे कुछ इम्कान खसूसी, कल भी इसी मौजू पे एक सेमिनार था, सबसे करप्ट शख्स था मेहमान खसूसी। मतलब है कि हमारे कॉल फेल में ना जो तजाद है उसके हवाले से ना, ये आपने हकीकत पे मबनी बात हंसते हंसते कह दी। मेरे ख्याल में ये वाली बात लोगों को हजम नहीं होने वाली आज के इंटरव्यू में, क्या कहते हैं? इसी तरह जाहिर है वो मतलब है उसका मफहूम सही नहीं लिया जाता बात का, कि बात किस तनाज़ुन में कही गई है। बिल्कुल। अच्छा, नौजवान नस्ल को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे आज? तो नौजवान नस्ल के लिए यही पैगाम है कि ईमान की 72 शाखें हैं, 70 हैं या 72 हैं, गलती नहीं होती, तो उसमें पहली है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, और जो आखिरी उसकी शाख है वो है कि किसी के रास्ते से तकलीफ दे चीज़ को हटा देना। न किसी के रास्ते से पट्टा हटा दिया आपने, को कांटा हटा दिया, इस तरह की चीज़ें। तो अब ये देखें कि वो भी ईमान का हिस्सा है कि आप किसी को तकलीफ ना दें। और यहाँ लोग ये कर रहे हैं कि आपकी वजह से दूसरों को आप जानबूझकर तकलीफ दे रहे हैं, दूसरों के लिए परेशानी का बायस बन रहे हैं। अब हम कोर्ट्स में होते हैं तो अक्सर देखते रहते हैं कि सिर्फ अना है, उसमें कुछ भी नहीं है, दूसरे को घसीटना है, खामखा जलील करना है। मैं कहता हूँ कि एक वकील साहब फीस लेते हैं मामले को हल करने की, दूसरे को फीस मिलती है कि आपने इसको डिले करना है, लंबा करना है, जितना हो सके हाँ उलझाना है। ये चीज़ें जब तक ख़त्म नहीं होती तो माशरे में ना जितना हो सके दूसरों को रिलीफ दें। उस बेदर्दी को तरस ना आया, कितनी मांगी थी माफ़ियाँ मैंने, अब भी जाता हूँ उसकी बस्ती में, उसके बच्चों को टाफियाँ देने। उसमें था कि हम तो अब भी एक ही शहर में रहते हैं, दूर हुए हैं फिर भी कितने दूर हुए, हम तो अब भी एक शहर में रहते हैं, आज भी उससे प्यार का रिश्ता कायम है, उसके बच्चे मुझको मामू कहते हैं। वाह वाह वाह। कोई और है कि जालिम दिल तरोड़ दिते, चंगा मक्कू जोड़ दिते, जालिम दिल तरोड़ दिते,
चंगा मक्कू जोड़ दिता है, कल पितरेर को मिलन गियां, चाचे कुत्ता छोड़ दिता है। जनाब ये हैं नैयर इकबाल साहब, जो कि बहुत प्यारे शायर हैं। आपके सामने आप सुन चुके हैं उनकी शायरी, ऑलरेडी आप इनको जानते भी होंगे बहुत सारे हमारे नाजरीन। नैयर इकबाल साहब के साथ गुफ्तगू का सिलसिला आपको कैसा लगा, आप हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और साथ में अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको ये इंटरव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाजमी लाइक कर लें और अपने दोस्त अहबाब के अंदर लाजमी इसको शेयर करें। अगली कौन सी ऐसी पर्सनैलिटी को आप मिलना चाहते हैं, हम आपसे आपकी राय जानना चाहते हैं, आप हमें उस शख्सियत के बारे में बताएं कमेंट सेक्शन के अंदर, और हम पूरी कोशिश करेंगे आपकी उस पसंदीदा शख्सियत को आपके साथ मिलवाने की। आज के लिए ये प्रोग्राम इतना ही, इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।